अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ एक और नया नावल। लेकिन नावल शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आपको मेरे पढ़े हुए नावल्स कैसे लगते हैं। साथ ही ये भी ज़रूर बताएं कि आप किस कंट्री से मेरे वीडियोज़ को वॉच करते हैं। तो जैसे कि मैंने पोस्ट डाला और पोस्ट पर आप सब लोगों ने, मैक्सिमम लोगों ने पसंद किया फ़नाए जुनून को, तो बस मिरहा राजपूत का ये नावल है और मैं इसे स्टार्ट करने लगी हूँ। ये भी सेकंड मैरिज बेस्ड है, रिवेंज बेस्ड है और मोहब्बत में बिल्कुल फ़ना हो जाने वाली कहानी है। तो इंशाल्लाह आप सबको ज़रूर पसंद आएगी। और मानना पड़ेगा मिरहा राजपूत के नावल्स काफ़ी इंटरेस्टिंग है और इनके नावल्स की रिक्वेस्ट भी मेरे पास सबसे ज़्यादा है। तो और माशाल्लाह से राइटर बहुत प्यारी है, टाइम पर फ़ौरन ही जो है वो रिप्लाई भी कर देती है और वक्त रहते ही वो फ़ौरन जो है नावल्स मुझे प्रोवाइड भी कर देती है। तो आगे भी इनकी 2-3 नावल्स और बचे हैं जिसकी मेरे पास रिक्वेस्ट है, बट अभी उनकी पीडीएफ वगैरह रेडी नहीं है। जैसे जैसे उनके पास रेडी होंगे वो मुझे ज़रूर देंगी इंशाल्लाह। तो चले अभी हम वक्त को ज़ाया ना करते हुए इस नावल को शुरू करते हैं, बिकॉज़ ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। मैंने भी अभी तक पढ़ा नहीं है, आपके साथ ही पढ़ूँगी और आपको सुनाऊँगी। तो देखते हैं इस नावल में आखिर ऐसा क्या है जो इतने लोगों ने इसकी रिक्वेस्ट की है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये भी काफ़ी बड़ा नावल है, 1749 1749 इसके पेजेस हैं। चलो लेकिन फिर भी मेरे ख़्याल से ये आलम रोया से तो छोटा ही होगा और इंशाल्लाह अल्फाज बड़े लिखे हुए हैं, पेजेस छोटे हैं, तो काफ़ी जल्दी कंप्लीट भी हो जाएगा। तो चलें हम लोग इस नावल को शुरू करते हैं। मुकम्मल नावल फ़नाए जुनून बाय मिरहा राजपूत। ये मंज़र लाहौर के बहरिया टाउन का था। आसमान पर काला रंग छा चुका था। रात गहरी हो गई थी। 12 बजने में सिर्फ 10 ही मिनट रहते थे। इस वक्त बहरिया टाउन में खामोश फ़िज़ा एक दूसरे से टकराती हुई गुजरने लगी, मगर खामोश फ़िज़ा में जल्द ही इर्तियाश पैदा होने वाला था। उन्हें टक्कर देने वाले दो सपूत थे जो खामोशी में भी तूफान ले आया करते थे। चुटकी जल्दी करो, देखो थोड़ा ही वक्त रह गया है। शहज़ल मलिक ने अपनी घड़ी की जानिब देखते उसे हुक्म सादिर करते टाउन की मुड में बिल्कुल अपने घर के सामने मोबाइल स्टैंड को रखते उसमें मोबाइल फिट किया। मेरे हाथी जैसे भैया, थोड़ा काम आप भी कर लें। शाया मलिक ने टुकुर टुकुर नज़रों से शहज़ल मलिक को घूरा, जो खुद तो कुछ नहीं कर रहा था सिर्फ उसे हुक्म देने के सिवा। भूलो मत, आइडिया मेरा था इसलिए काम तुम करोगी। शहज़ल कैमरा सेट करते बाकी के इंतज़ामात जल्दी से देखने लगा। पूरे 12 बजे आज बहरिया टाउन में तूफ़ान आना था, जिसे उन दोनों भाई बहन ने मिलकर लाना था। उनकी सारी तैयारियां हो चुकी थी, लोग तो नींद की आगोश में थे, मगर बहरिया टाउन में उनके होते भला कोई सुकून से सो भी सकता था। पूरे टाउन का शॉर्ट सर्किट हाउस टाउन के आखिरी कमरे में मौजूद था, जिसके बाहर बैठा गेटमैन कुर्सी की पुर्सी टेक लगाए खराटे लेने लगा, जिसका फ़ायदा उठाते शहज़ल मलिक ने अपने खुराफाती दिमाग को काम पर लगाया। धीमे से उस कमरे का दरवाज़ा खोला और फिर वो अंदर दाखिल हो गया। अपने मोबाइल की टॉर्च चलाते शहज़ल ने मखसूस ब्रेकर ढूंढना चाहा, जब जल्द ही उसकी नज़र फायर अलार्म पर पड़ गई। उसने वक्त देखा, 12 बजने में अब बस 2 ही मिनट रह गए। तो बिना वक्त ज़ाय किए बगैर शहज़ल मलिक ने 1 सेकंड से पहले इस ब्रेकर को नीचे कर दिया, जिसके नीचे होते ही पूरे टाउन में फायर अलार्म बजने लगा, जो आग लग जाने का अलार्म था। इतनी देर में टाउन के मुड़ में खड़ी शनाया मलिक ने वीडियो को स्टार्ट किया और हाथ में पकड़े पार्टी पॉपर को लिए वो जैसे ही आगे की सिमत हुई, उसी वक्त टाउन के लोग जो गहरी नींदों में थे, अलार्म की आवाज़ सुनते ही आग लग गई, आग लग गई बोलते हुए अपने अपने कैसल, हवेली और कॉटेज से बाहर निकले। हर तरह अफरा तफरी पड़ गई। हर कोई यहाँ वहाँ भागने लगा। सिक्योरिटी मैन इस कमरे की जानिब बढ़ा। जब शहज़ल मलिक चकमे से बाहर निकलता, टाउन में आते ही तेज़ आवाज़ में सेट किए डेक को ऑन कर गया, जिसकी वजह से तमाम भागते लोग अचानक से एक जगह खड़े होते उस डेक पर चलती गिनती को सुनने लगे। 10, 9, 8, 7, 6, 5। पूरे टाउन के लोग एक साथ मुतवज्जा हुए जब अब्दार साहब और शास्मीन बेगम और उनका बड़ा बेटा जावियान मलिक
मलिक शनाया और शहज़िल को एक साथ देखकर मुस्कुराने लगे। वो जान चुके थे कि ये सब कुछ इनका ही किया धरा है। 4, 3, 2। फिर जैसे ही एक हुआ, आसमान पर एकदम से आतिशबाजी शुरू होने लगी। बेक वक्त आसमान पर हैप्पी न्यू ईयर लिखा गया, जबकि शनाया और शहज़िल दोनों एक साथ बुलंद आवाज़ में खुशी का इजहार करने के लिए हैप्पी न्यू ईयर के नारे लगा गए, जिसकी बदौलत खौफ में घिरे लोगों के चेहरे कश्मकश का शिकार हुए। अब तो हर कोई समझ चुका था शहज़ल और शनाया के होते हुए भला वो हैप्पी न्यू ईयर से होकर बगैर सेलिब्रेट किए गुजार सकते थे। आसमान पर एक साथ ढेर सारे रंग बिखरे डेक पर अब हल्का हल्का म्यूजिक शुरू होने लगा। जब शहज़ल और शनाया ने शैंपेन की बोतल्स पकड़ते उन्हें घुमाकर खोला और शैंपेन फव्वारे की मानिंद फैलती हुई सब पर जा गिरी, तो सब लोग ही एक साथ मुस्कुराए। ये दोनों जितने भी बड़े हो जाएं, मगर हरकतें इनकी बच्चों वाली ही रहनी है। जावियान मलिक ने उन्हें देखकर मुस्कुराते अपने सर को झटका, जबकि अब वो सबके हाथों में ग्लास पकड़ाते न्यू ईयर को अच्छे से एंजॉय करने लगे। जो चेहरे पूरा साल अफसरदा थे, आज वो भी खिलखिला उठे। इन सब ने मिलकर शैंपेन को एंजॉय किया तो शहज़ल मलिक ने गाने की आवाज़ को तेज़ करते डांसिंग प्रोग्राम शुरू कर दिया। सभी कपल्स को एक दूसरे के हाथ पकड़ाती शनाया अब अपने भाई जावियान के पास पहुंची, जिसे अकेले खड़े देख उसके चेहरे पर अचानक अफसरदगी भरी लहर दौड़ी। मगर ये वक्त अफसरदा होने का नहीं था। आपके साथ डांस तो मैं ही करूंगी। जावियान मलिक के हाथों को थामती वो उसे भी मुड में ले आई, जहाँ सब अब डांस में मगन थे। शनाया, ये क्या बात हुई, अब मैं किसके साथ डांस करूं? शनाया को जावियान के साथ डांस करते देख शहज़ल मलिक मसनूई नाराज सा हुआ। जहाँ मामा के साथ कर लो। शनाया ने उसकी तवज्जो शास्मीन बेगम की जानिब मबजूल करवाई तो भागता हुआ अपनी मामा के पास आता, उन्हें बाबा से दूर करता, एक हाथ उनकी कमर पर और दूसरा हाथ उनके शाने पर रख गया। अरे भाई, मेरी बीवी है, कहाँ ले जा रहे हो? अब्दार साहब जो उनके साथ डांस कर रहे थे शहज़ल के आ जाने से मसनूई गुस्से से बोले, बाबा आप बूढ़े हो गए हैं, बैठ के आराम करें, अब इस उम्र में डांस करें? अब इस उम्र में डांस करेंगे तो घुटनों का दर्द निकल आएगा। शहज़ल शरारती लहजे में ऊंचा बोलता शास्मिन बेगम के साथ डांस में मगन हो गया, जो उसकी मामा कम और गर्लफ्रेंड ज़्यादा लगती थी। उन्होंने खुद को मेंटेन ही इतना कर रखा था कि कोई पहचान ही ना पाता कि वो 3 बच्चों की माँ है। बहुत खूब, मजाल है जो मेरे बच्चे मुझे अपनी बीवी के साथ थोड़ा वक्त भी गुजारने दे। अब्दार साहब सुलगते हुए साइड पर खड़े हो गए। उन्हें तो अपने बच्चे सौतन लगते थे, जो उनकी ही बीवी पर कब्जा करके बैठ गए। कैमरे ने उनका ये हसीन मंजर कैप्चर कर लिया था। वो अपनी हर शरारत को यादगार बनाने के लिए ऐसा ही करते थे। कभी तो टाउन के लोग शनाया और शहज़ल से बहुत तंग पड़ जाते थे, मगर कभी वो दोनों ही उनकी खुशी का बाज बनते। बहरिया टाउन के मुड में एक सियाह हवेली थी, जो मिल्कों जो मलिकों मिल्कों की मिल्कियत थी मलिकों की मलकियत थी। 7 पुश्तों से वो हवेली चली आ रही थी। उसमें रहने वाले सिर्फ अब्दार मलिक और उनकी छोटी सी फैमिली थी। अब्दार मलिक, उनकी बीवी शास्मीन मलिक और उनके 3 बच्चे, सबसे बड़ा जावियान मलिक, उसके बाद शहज़ल मलिक और उसके बाद शनाया मलिक थी। वॉशरूम से मुसलसल पानी के टप टप की आवाज़ें आने लगी। बाहर बैठी लड़की तकरीबन 15 मिनट से उसके इंतज़ार में थी, जो बाहर आना तो शायद भूल ही गया था। इतने आलीशान कमरे में बैठकर वो खुद को उसकी कोई इस्तेमाल शुदा चीज़ नहीं, बल्कि बहुत कुछ समझ बैठी थी कि इतनी ही देर में जावियान मलिक बाद गाँव में मलबूस वॉशरूम से बाहर निकला। बेड पर बैठी लड़की ने उस मगरूर मुजस्समे को देखा, जिसके अंग अंग से गुरूर टपकता था। देखने में कोई शहजादा ही लगता था। बिगड़ा हुआ शहजादा, 6 फुट लंबा कद, सुरमई आंखें, गोरा रंग, तीखी मगरूर नाक, अनाबी लब, कुशादा पेशानी, सुनहरी बाल, चौड़ी जसामत, चेहरे पर हर वक्त अजीब ही तैश होता। सर्द आंखें। वो जितना वजीह मर्द था, उतनी ही उसकी ज़ात रौब व दबदबा की मोहताज थी। उम्र 35 साल के लगभग। तुम गई नहीं अभी तक? एक नज़र बेड पर बैठी बेहुदा लिबास में मौजूद लड़की को देखते जावियान मलिक तपते हुए अंदाज में दहाड़ा, मैं एक और रात तुम्हारे साथ गुजारना चाहती हूँ। जावियान मलिक ड्रेसिंग के सामने जा खड़ा हुआ, जब उस लड़की ने हसद भरी नज़रों से उसकी पुश्त को देखते अपनी ख्वाहिश जाहिर की। तुम्हारी इतनी औकात नहीं, निकल जाओ यहाँ से। शीशे से ही उसने एक नज़र उस पर डालते आंखों ही आंखों में दरवाजे की तरफ इशारा किया, सिर्फ एक रात ही तो मांग रही हूँ। उस लड़की ने उस शानदार कमरे में दोबारा से अपनी नज़रें घुमाई। इतना खूबसूरत था उसका कमरा कि अगर वो पूरी ज़िंदगी भी यहाँ रहती तो कभी कोफ्त ना महसूस होती।
استعمال شدہ لڑکی کو میں دوبارہ استعمال نہیں کرتا۔ مہنگی ترین پرفیوم کو اٹھا کر اس نے اپنی باڈی پر اس کا بے جا دریغ استعمال کیا، لیکن میں چاہتی ہوں تم مجھے دوبارہ استعمال کرو ڈیمن۔ اس بار اس نے اسے اس کے نام سے پکارا، البتہ یہ اس کا اصل نام نہیں تھا۔ یہاں آنے والی ہر لڑکی اسے صرف ڈیمن کے نام سے ہی جانتی تھی۔ اس کی دیرہ دلیری سے زاویان ملک کو آج کی رات رنگین کرنے کی آفر دینے پر وہ تندہی سے اسے دیکھتا، لمبے لمبے ڈگ بھرتا اس کی جانب لپکا۔ جلد ہی اس کے قریب پہنچتے ایک ٹانگ بیڈ پر رکھتے زاویان اس لڑکی پر تھوڑا سا جھکا اور اس کا چہرہ جبڑے سے پکڑتے اپنے ایک ہاتھ میں تھام گیا۔ تم کون ہوتی ہو اپنی خواہش ظاہر کرنے والی؟ زاویہ نے کانٹ دار نظریں گرم کوئلے کی طرح اس کے خوبصورت چہرے پر جمائی۔ ڈیمن نے آج تک ایک ہی لڑکی کا دوبارہ استعمال نہیں کیا، تو تم کس خوش فہمی میں ہو؟ زاویہ نے اس کے جبڑے کو زور سے جھٹکا، جبکہ اسے اپنے اتنے قریب اور غصے میں دیکھ کر اس لڑکی کے جسم میں کرنٹ کی برقی لہر دوڑی۔ تمہیں ابھی تک چلے جانا چاہیے تھا، میں ایک ہی لڑکی کی شکل بار بار نہیں دیکھ سکتا۔ اس کے ہر انداز سے جھڑکنے لگا تو وہ لڑکی تھوڑا پیچھے کو ہوئی، جسے دیکھ زویان ملک ایک آخری نظر اس پر ڈالتا اس سے دور ہوتے ہی چلانے لگا، گیٹ آؤٹ! بغیر اس کی جانب دیکھے زاویہ نے اتنی اونچی آواز میں چلایا کہ اس لڑکی کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ لیکن اسی وقت زاویان کی ملازمہ جو روز اس کی رات کو حسین بنانے کے لیے کسی نہ کسی لڑکی کو لاتی تھی، وہ عجلت مند داخل ہوئی۔ مالک جی، کوئی مسئلہ ہے کیا؟ اس لڑکی نے کچھ کہا تو نہیں، آپ غصے میں کیوں ہے؟ ملازمہ نے ایک نظر اس لڑکی پر ڈالی جو رات والی نائٹی میں ملبوس تھی۔ اس لڑکی کو میری کیسل سے باہر نکال پھینکو۔ زاویان کو اس کا مطالبہ پسند نہیں آیا تھا۔ آخر اس کی اتنی ہمت ہو زاویان ملک کو ایک رات مزید گزارنے کی آفر کرے۔ جی مالک، جیسا آپ چاہیں۔ درمیانی عمر کی ملازمہ نے آگے بڑھ کر اس لڑکی کو اپنے قابو میں کیا جو اچانک سے سہم گئی تھی۔ بہت غرور ہے نا تمہیں خود پر، دیکھنا بہت جلد تمہارا یہ غرور چکنا چور ہو جائے گا۔ وہ لڑکی زہر خندی سے بولتی ملازمہ کو خود سے دور کرتی دروازے کی جانب بڑھنے لگی، جب زاویان ملک نے اس کے زبان درازی پر 2 قدم آگے لیتے اسے بالوں سے کھینچتے اپنے سینے کے ساتھ لگایا، جس کی بدولت بیک وقت اس کے منہ سے سسکی برآمد ہوئی۔ بہت زبان چلنے لگی ہے تمہاری، بھولو مت تم میرے بستر کی زینت خود بنی ہو۔ تمہیں میں خود نہیں لایا بلکہ تم خود میری ایک رات بنانے آئی تھی۔ زاویان نے اس کے بالوں پر پکڑ مضبوط کرتے اسے اس کی اوقات یاد کروانی ضروری سمجھی، اور یہ سچ تھا۔ اس کے کیسل میں جو بھی لڑکی آتی تھی وہ اپنی مرضی سے آتی، کبھی اس نے کسی لڑکی کو وقت گزاری کے لیے مجبور نہیں کیا۔ اسے ڈرائنگ روم میں بند کر دو، وہ 2 دن وہاں رہے گی تو زبان بھی بند ہو جائے گی اور عقل بھی آ جائے گی کہ کس طرح کس سے بات کرنی ہے۔ زاویان نے حاکمانہ لہجے میں بولتے اس کے بالوں کو چھوڑتے لڑکی کو آگے کی جانب دھکا دیا، جس کی وجہ سے وہ سیدھی فرش پر دروازے کے پاس جا گری۔ نہیں ڈیمن، تم ایسا نہیں کر سکتے۔ اپنی سزا سنتے وہ لڑکی ٹوٹے پھوٹے لہجے میں بولنے لگی، جبکہ زاویان کی ملازمہ اسے بازو سے پکڑے ڈرائنگ روم میں لے جانے لگی، مگر اس دوران اس لڑکی نے پورے کیسل میں ہنگامہ مچا دیا تھا۔ صبح کا سورج بھی سفید حویلی میں خوشیاں نہ لا سکا۔ آج بھی وہ سب ڈائننگ پر موجود تھے، مگر ایک عجیب سناٹا تھا، ایک موزہ سناٹا۔ 6 مہینے پہلے ہوئے واقعے کو وہ ابھی تک نہیں بھولے تھے۔ غم تازہ تھا اور بہت ہی زیادہ تھا۔ آج بھی ان کے پاس سب کچھ ہی تھا، مگر جس کی شدت سے ضرورت تھی وہ تو 6 مہینے پہلے ہی انہیں افسردہ چھوڑ کر چلی گئی۔ ان کی لاڈلی بہن زرلین شاہ، زاویان ملک کی منگ، جو ایک غلط فہمی کی وجہ سے آج ان سب میں موجود نہیں تھی، وہ مر چکی تھی، اور اس کی موت ہر کسی کی زبانوں پر قلف لگا گئی، ان کی مسکراہٹ چھین گئی۔ 6 مہینے سے سفید حویلی والے جیسے مسکرانا ہی بھول گئے تھے، اگر وہ کبھی مسکراتے تو فقط طنزیہ۔ ناشتے کے ٹیبل پر صرف نیحان ملک کی کمی تھی، جو کب سے جاگنگ پر گئی ہوئی تھی۔ مین کرسی پر التمش شاہ براجمان تھے، جن کے بائیں ہاتھ والی کرسی پر ان کی بیوی زارا التمش شاہ موجود تھی، جو چائے لانے کے لیے اب وہاں سے اٹھ کر کچن کی جانب بڑھ گئی تھی۔ ان کے ساتھ کشف بیگم، جبکہ ان کی دائیں سائیڈ پر بالاج شاہ اور اس کے چچا عاطف شاہ براجمان تھے۔ بالاج بیٹا، کب تک ہم اس غم کے ساتھ جئیں گے؟ چچی جان، کشف بیگم نے بالاج شاہ کو چاولوں میں چمچ گھماتے دیکھ کر کہا۔ وہ کھا نہیں رہا تھا، وہ صرف سوچ رہا تھا۔ پھر چچی جان کی آواز پر اس کا سکتہ ٹوٹا۔ میری بیٹی کو ان لوگوں نے مار دیا اور ہم نے کچھ نہیں کیا۔ 6 مہینے ہو گئے، ہم صرف ہاتھ پر ہاتھ
धर कर बैठे हैं। चची जान गजबनाक लहजे में बोली, उनकी बेटी जरलीन की मौत हुई थी, कोई छोटी बात नहीं थी। जरलीन शाह वैसे तो अल्तमश शाह की बेटी थी, मगर आतिफ शाह की कोई औलाद ना होने की सूरत में उन्होंने जरलीन को चची जान और चचा जान के हवाले कर दिया, जो उन्हें खुद से ज़्यादा अजीज़ हो गई। चची जान मैं भूला नहीं हूँ, मामला मेरी बहन का है, मुझे उनकी नस्लें भी तबाह करनी पड़ी तो मैं करूँगा। बाला शाह का गुस्सा भड़कती हुई आग की तरह भड़का। पिछले कुछ महीने तो उसके सदमे में ही गुजर गए कि आखिर उसकी जान का टुकड़ा, उसका जिगरी यार जावियान मलिक कैसे उसे धोखा दे सकता है, कैसे उसकी बहन को मार सकता है। इस दुश्मनी की शुरुआत जरलीन से हुई। मैं चाहती हूँ तुम इसका इख्तिताम शनाया पर करो। बहुत प्यार करता है जावियान मलिक अपनी इकलौती बहन से। जब बहन तकलीफ में होगी तो उसका अंग अंग जल उठेगा। उनके लहजे में मिल्कों के ख़ानदान के लिए सिर्फ नफ़रत ही नफ़रत थी। शनाया मलिक। बाला शाह ज़ेरे लब बड़बड़ाया। उसे याद आई वो शौक व चंचल लड़की जो हद से ज़्यादा तेज़ और ज़बान दराज थी कि इसी वजह से बाला शाह को हमेशा से नापसंद रही। बाला शाह, मुझे इंसाफ चाहिए। मेरी बेटी को मलिकों ने मार दिया, अब शाहों को इंसाफ चाहिए। शाह खानदान के हर फर्द के चेहरे पर इस वक्त बेतहाशा तैश उमड़ आया। जरलीन का जिक्र हमेशा उन्हें गम और गुस्से में ढकेल देता था। चची जान, आप फिक्र मत करिए, उन्होंने शाह खानदान से दुश्मनी मोड़ ली है, जिसकी कीमत वो मरते दम तक चुकाएंगे। उन्होंने हमसे हमारी जरलीन छीन ली, हम उनसे शनाया मलिक को छीन लेंगे। बाला शाह की सुर्ख होती आंखें किसी तबाही का पता देने लगी। 6 महीनों से वो खामोश बैठे थे, मगर वो मजीद खामोश नहीं रह सकते थे। उन्हें बदला चाहिए था, इंसाफ चाहिए था। नेहान शाह जॉगिंग से वापस आते ही टिशू से अपना चेहरा साफ करती डाइनिंग टेबल के पास अपनी नशिस्त पर आ बैठी। बैठते ही उससे मुश्तरका सबको सलाम किया, मगर इन सब के चेहरे ही उसे किसी अनहोनी की खबर देने लगे। वो लोग इतनी आसानी से शनाया मलिक को तुम्हारे हवाले नहीं करेंगे। खाने का आखिरी निवाला मुंह में डालते अल्तमश शाह सपाट लहजे में बोले। वो अपना गुस्सा खुद पर हावी नहीं होने देते थे। जानते थे अगर उनका गुस्सा उन पर हावी हो गया तो मलिक खानदान की लाशें गिरेंगी, लाशें। बाबा, उनके पास सिर्फ दो ही रास्ते हैं, या तो वो खून बहा के बदले शनाया मलिक को हमारे हवाले करे, या फिर खून के बदले खून, वो भी शनाया मलिक का। करखत मगरूर भारी आवाज़ में बोलते बाला शाह ने एक नज़र नेहान शाह पर डाली, जो आते ही नाश्ता करने लगी थी। वो जानता था अपनी छोटी बहन को, जो दुनिया की बातों में बहुत कम तवज्जो देती थी। खुद में मगन रहने वाली नेहान शाह, जो मुस्कुराना तक भूल गई थी। आखिर उसकी ज़िंदगी ने उसे कौन सा रोग लगा दिया था, जो वो बरसों पहले ही इतनी खामोश हो गई, और आज तक उसकी खामोशी की वजह कोई न जान सका। सफ़ेद हवेली, जो गांव के शुरू में मौजूद थी, जिसे शाहों की हवेली के नाम से भी जाना जाता था। अल्तमश शाह और आतिफ शाह दो भाई थे। इन दोनों ने ही अपने बच्चों के हमरा एक साथ इस हवेली में ज़िंदगी बसर की। अल्तमश शाह, जिनकी बीवी ज़ारा शाह थी, और उनके 3 बच्चे थे। सबसे बड़ा सैयद बालाज अल्तमश शाह, उसके बाद जरलीन शाह और उसके बाद नेहान शाह। अल्तमश शाह के छोटे भाई आतिफ शाह की कोई औलाद नहीं थी, जिनकी बीवी कशफ शाह थी। उनके दिलो दिमाग में बदले की आग लग चुकी थी, जिसे परवान शनाया मलिक ने देनी थी। न जाने दो खानदानों की दुश्मनी ने अब कौन सी राह लेनी थी, किसकी जिंदगी उजड़नी थी और किसकी संवरनी थी। मशाइम, मशाइम, कहाँ हो तुम? अनाबिया किचन में आते ही उसे आवाज़ें लगाने लगी। जानती थी वो लड़की उसे सिर्फ किचन में ही मिल सकती थी। जी अनाबिया, बोलो, कुछ चाहिए? खीर में चम्मच घुमाते मशाइम ने बगैर उसे देखे मसरूफ़ से अंदाज में कहा, यहाँ तो देखो मेरी तरफ, बताओ कैसी लग रही हूँ मैं। अनाबिया की खुशी का तो आज ठिकाना ही नहीं था। वो मशाइम की तवज्जो अपनी जानिब मबजूल करवाती खुद घूमकर अपना लचपच हुलिया दिखाने लगी, तो मशाइम ने खीर से ध्यान हटाकर उस नाजुक सी लड़की की तरफ देखा, जो बहुत प्यारी लग रही थी। गुलाबी रंग की पैरों को छूती घेरेदार फ्रॉक, सर पर लिया सलीके से दुपट्टा जो उसके तमाम बालों को छुपाए हुए था, पैरों में खुसा, चेहरे पर हल्का सा मेकअप। इतनी सी तैयारी में अनाबिया मुशायम को बहुत ही प्यारी लगी। अरे वाह अनाबिया, आप तो बहुत प्यारी लग रही है। मुशायम ने दिल से उसकी तारीफ की तो वो मज़ीद मुस्कुराई। मुशायम और अनाबिया, बातें बाद में कर लेना, मेहमान आ चुके हैं। मुशायम, जल्दी से चाय रखो। हलीमा बेगम किचन में दाखिल होते ही बरहमी से बोली। वो लड़की थोड़ा सा ध्यान भटका ले या मुस्कुरा ले, उनसे कहाँ बर्दाश्त होता था। जी चची जान, मैं भी बनाती हूँ। मुशाइम के चेहरे से मुस्कुराहट जैसे एकदम गायब हुई और वो फिर से अपने काम में मसरूफ़ हो गई। चाय बनाकर अनाबिया के हाथ भेजना, खुद ना मुँह उठाकर चली आना, समझ गई तुम लड़की?
پتہ نہیں کہاں سے تو ہمارے گلے پڑ گئی، بہت مشکل سے میری بیٹی کا رشتہ ہو رہا ہے، اپنی منو شکل لے کر ان کے سامنے نہ آ جانا۔ حلیمہ بیگم نے کاٹتی نظروں سے مشائم کی خوبصورتی کو دیکھا، جو کام سے ہولی میں بھی اس کی سجی سوری بیٹی انابیہ سے کہیں بہتر لگ رہی تھی۔ بس ایک ہی بات تھی جو انہیں مشائم سے نفرت کرنے پر مجبور کر دی۔ وہ جب سے اپنے چچا کے گھر آئی تب سے شروع میں محلے کا ایسا کوئی گھر نہیں تھا جہاں سے مشائم کے لیے رشتہ نہ آیا ہو۔ حالانکہ وہ اگر باہر جاتی تو نقاب میں جاتی، مگر پھر بھی لوگ اس کی آنکھوں کے ہی دیوانے ہو جاتے، جس کی وجہ سے ان کی بیٹی انابیہ کا رشتہ آنے کی بجائے ہر کوئی مشائم کا ہاتھ مانگنے آ جاتا، جس کی وجہ سے حلیمہ بیگم نے مشائم کو اب اس گھر میں قید کر کے رکھ دیا۔ وہ مشائم کو اب باہر بھی نہیں جانے دیتی تھی۔ انہیں ڈر تھا کہیں مشائم کی وجہ سے ان کی بیٹی پوری زندگی کنواری ہی نہ رہ جائے، کیونکہ جو بھی آتا تھا اسے مشائم چاہیے ہوتی۔ آخر ایسا بھی کیا تھا اس میں جو لوگ اس کی ایک جھلک کے دیوانے ہو جاتے۔ پھر ان تمام معاملات میں بڑی مشکلوں سے انابیہ کا بھی رشتہ ہو گیا اور آج وہ لوگ شادی کے لیے تاریخ لینے آئے تھے۔ مشائم نے محض اسبات میں سر کو جنبش دی تو حلیمہ بیگم انابیہ کی جانب بڑھی۔ انابیہ تھوڑا سا فیس پاؤڈر اور لگا لیتی، میک اپ کیا ہے مگر ابھی بھی کالی ہی لگ رہی ہو۔ حلیمہ بیگم نے اس کے چہرے پر ہاتھ رکھتے یہاں وہاں گھما کر دیکھا اور جلدی سے حکم صادر کرتی وہ باہر مہمانوں کے پاس روانہ ہو گئی۔ اپنی ہی ماں کے اس طرح بولنے پر انابیہ کا بھی ہلکا سا دل دکھا۔ اگر وہ کالی ہے تو اس میں اس کا کیا قصور؟ مشائم تم نے ماما کی باتوں کو غصہ تو نہیں کیا؟ انابیہ نے شہزادیوں جیسی کزن کی طرف دیکھتے پوچھا، جو دیکھنے میں تو پرستان کی پری لگتی تھی۔ نہ جانے ان ظالم لوگوں میں وہ کیسے آ گئی؟ نہیں انابیہ، بالکل بھی نہیں۔ مشائم جھٹ سے چہرے پر مسکراہٹ بکھیر گئی تو انابیہ نے غور سے اسے دیکھا جو اپنا درد چھپانے میں ماہر تھی۔ گول چہرہ، موٹی موٹی چاکلیٹ براؤن آنکھیں، گوری رنگت، چھوٹی مغرور ناک، نارنجی باریک ہونٹ، سیاہ کالے لمبے بال، مناسب قد و قدامت، عمر میں 22 سال کے لگ بھگ، ایک نازک مزاج لڑکی۔ اس کی بھولی بھالی نادان کزن سچ میں بہت پیاری تھی، جسے اللہ نے سارا حسن ہی اسے دے دیا ہو۔ ابھی مشائم کو دیکھنے میں مصروف تھی جب اسے باہر سے آواز پر گئی کہ چائے لائی جائے۔ مشائم نے کپوں میں چائے ڈالی اور انابیہ اپنا دوپٹہ صحیح کرتی ٹرے کو اٹھائے باہر ہال کی جانب بڑھ گئی۔ شام کا وقت تھا، آسمان پر اندھیرا چھانے لگا، مغرب ہو چکی تھی، سڑکوں پر گاڑیاں رفتار سے دوڑنے لگی جب دیکھتے ہی دیکھتے آمنے سامنے سے آتی ایک گاڑی اور دوسری ہیوی بائک ایک دوسرے سے ٹکراتے بچی۔ ہیوی بائک تیز رفتار میں آتی بالکل گاڑی کے پاس آ گئی۔ جب بالاج شاہ کی BMW نے عین وقت بریک لگائی، جس کی وجہ سے ہیوی بائک بھی اس کی گاڑی سے ٹکراتے بچی۔ بالاج شاہ نے ایک دم سے قہر برساتی نظر سے سامنے دیکھا جہاں شنایا ملک ہیوی بائک پر سوار تھی۔ البتہ اس نے ہیلمٹ پہن رکھا تھا، مگر بالاج شاہ اپنے دشمنوں کو آنکھوں سے ہی بھانپ لیتا تھا۔ شنایا ملک کو اپنے سامنے دیکھ کر اس کے جبڑے تک تن گئے، اس کے چہرے نے سرخ رنگت پکڑ لی، سارا خون ایک دم سے جیسے اس کے چہرے پر چھلکنے لگا۔ پھر بالاج شاہ نے اسٹیئرنگ پر اپنی گرفت مضبوط کی۔ جب کاٹتی نظروں سے بالاج شاہ کو دیکھتی، شنایا ملک پھرتی کی رفتار سے بائک سے اترتی اسے اسٹینڈ پر کھڑا کر گئی، جبکہ شنایا کو اچانک سے برہمی میں آتے دیکھ اس کی دوست نے اس کا بازو پکڑ کر روکا۔ اسے اپنی جانب بڑھتے دیکھ بالاج شاہ اگلے ہی لمحے بڑے ٹھاٹ بھاٹ والے انداز میں فرنٹ ڈور کھولتا ایک جھٹکے میں باہر نکلتا شنایا ملک کے روبرو آ کھڑا ہوا۔ پھر ان دونوں نے ایک دوسرے کی آنکھوں میں دیکھتے ایک ساتھ اپنی مٹھیوں کو دبوچا۔ آپ کی عمر کے ساتھ ساتھ آپ کی آنکھیں بھی ایکسپائر ہو گئی ہے کیا؟ سینے پر ہاتھ باندھتے شنایا نے ٹونٹ کرنا ضروری سمجھا تو بالاج شاہ کو اس کی عمر کا طعنہ دینے پر بالاج شاہ کا دل کیا اس لڑکی کو آنکھوں ہی آنکھوں میں سالم نگل جائے۔ لگتا مجھے دیکھ کر اب آپ کی زبان بھی تالو کے ساتھ چپک گئی۔ شنایا نے گھوریاں ڈالنے والے انداز میں بالاج شاہ کو دیکھا جو اپنی مٹھیوں کو دبوچتا اپنے غصے کو قابو میں کیے ہوئے تھا، ورنہ اس کا بس نہ چلتا اور وہ ابھی شنایا ملک کو اٹھا کر لے جاتا، مگر اس کی ماں نے اس کی ایسی تربیت نہیں کی تھی جو وہ کسی لڑکی کی عزت روننا چاہے وہ دشمن کی بیٹی ہو یا بہن۔ اسے شنایا ملک چاہیے تو تھی اور وہ عزت سے اسے اپنے گھر لانا چاہتا تھا۔ بلیک شلوار قمیض پر کندھوں پر اجرک لیے، پیروں میں پشوری جوتی پہنے، ایک ہاتھ میں ریسٹ واچ، 6 فٹ لمبا قد، رعبدار شخصیت، چوڑی جسامت، گندمی رنگت، تیکھے نقوش ہیزل براؤن چمکتی آنکھیں، ہلکی مونچھوں تلے دبے انابی لب، مغرور
مغرور رستوان ناک، عرق آلود پیشانی، بکھرے سنہری بال، اس کا حسن دیکھنے لائق تھا، دیوتاؤں جیسا۔ اس کی آنکھوں میں ہر وقت ایک عجیب ہی چمک رہتی تھی۔ او ہیلو، اپنی ہاتھی جیسی جسامت اور گاڑی پیچھے کرے یہاں سے، اگر میں عین وقت پر بریک نہ لگاتی تو دن دہاڑے ایک ایکسیڈنٹ ہو جاتا۔ شنایا پہلے بھی بالا شاہ کو ایسے ہی سنایا کرتی تھی۔ اگر اسے شنایا ملک پسند نہیں تھی تو شنایا کو بھی وہ سنجیدہ شخص بالکل پسند نہیں تھا۔ نفرت گہری تھی، بہت گہری تھی۔ بیوی کے چھوڑ جانے کا اثر گہرا تو نہیں ہو گیا جو اب آپ کو سنائی بھی نہیں دے رہا؟ شنایا نے ہیلمٹ سے ہی اپنی وی ہیزل آنکھوں کا تسلط بالا شاہ پر مرکوز رکھا، مگر اس کی اتنی جرت پر بالا شاہ کے جبڑے تنے اور اس کی آنکھوں میں ایک دم خون سا تیرنے لگا۔ اس کی شریانوں میں خون کی اسپیڈ بے حد تیز ہوئی، اس کا چہرہ سورج کی تپش سے دہکنے لگا۔ ہوش آ گئی ہو تو گاڑی کو پیچھے کرے بوڑھے آدمی، شنایا نے اس کی غصے سے پھولتی ناک اور چہرے پر چھلکتے تیش کو دیکھتے کہا، اور اگلے ہی لمحے وہ بے فکری کے عالم میں مڑ گئی جب بالا شاہ نے اپنے بھڑکتے غصے کی وجہ سے شنایا ملک کا بازو اپنی آہنی گرفت میں لیتے اسے پوری قوت سے دبوچتے اپنی طرف کھینچتے اسے ایک ہی جست میں گاڑی کے ساتھ لگایا اور اپنا ایک ہاتھ اس کے پاس ہی ونڈو پر زور سے دے مارا۔ ہاؤ ڈے یو شنایا ملک، تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی مجھے طنز کرنے کی؟ بالا شاہ کے غصے میں بھڑکتے شعلے شنایا ملک کو اب اپنے پورے جسم کو جھلساتے ہوئے محسوس ہوئے۔ اس کی اس حرکت پر شنایا کا بھی سیر و غصہ اس کے چہرے پر ظاہر ہونے لگا۔ بالا شاہ، آپ کی ہمت کیسے ہوئی مجھے ہاتھ لگانے کی؟ شنایا نے خمار آلود لہجے میں دہاڑتے اپنی نظریں اس کے ہاتھ پر جمائی جس میں اس نے ابھی تک اس کا بازو پکڑ کر جھنجھوڑا ہوا تھا، جبکہ بیچاری اس کی دوست کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ وہ اب کیا کرے۔ بھولو مت، قاتل کی بہن ہو تم، میں چاہوں تو تمہیں ہاتھ تو کیا اٹھا کر بھی لے جا سکتا ہوں۔ کرکاٹ دار نظروں سے اسے دیکھتے خوخار لہجے میں کہتے اس نے اپنی گرفت اس کے بازو پر مزید تیز کی، جس کی وجہ سے شنایا کا حلق تک کڑوا ہوا۔ جسٹ شٹ اپ بالا شاہ، اچانک سے خود کو چھڑواتی وہ بگڑے تیوروں سے اسے دیکھتی آگ بگولا ہوتی دہاڑی، جس ہاتھوں سے تم مجھے اٹھا کر لے کر جاؤ گے، میں نے تمہارے وہ ہاتھ نہ کاٹ دیے تو میرا نام بھی شنایا ملک نہیں۔ شنایا اور بالاج دونوں کی آنکھوں میں بیک وقت سرخی تیرنے لگی۔ اگر اس وقت اس کا تھوڑا سا بھی حق شنایا ملک پر ہوتا تو بنا وقت ضائع کیے اسے اٹھا کر لے جاتا۔ بہت اکڑ ہے نا تم میں شنایا ملک، بہت جلد تمہارے اس غرور کو میں مٹی میں ملا دوں گا۔ بالاج نے زور سے اپنی مٹھیوں اور دانتوں کو بھیجا کہ اس کے ناخن اس کی ہتھیلی میں دھنسنے لگے۔ نفرت ہے مجھے آپ سے بالا شاہ، نفرت ہے، مجھے سن لیا آپ نے انتہائی برے لگتے ہیں آپ مجھے۔ جواباً شنایا نے بالا شاہ کے لیے اپنی نفرت کا اظہار کرنا ضروری سمجھا۔ ایک ہاتھ اپنی جینس کی پاکٹ میں ڈالتے وہ بنا اس کی بات سنے اس کی بغل سے نکلتی آگے کی جانب بڑھ گئی، جبکہ اس اچانک افراتفری میں وہ اپنی قیمتی چیز تو گرا گئی تھی۔ تو مجھے کون سا تم شہد لگتی ہو شنایا ملک؟ بالا شاہ اس کی پشت کو دیکھتا قرب سے طنزیہ بولا، مگر وہ جلد ہی بائک پر بیٹھتے ہی اسے زن سے بھگا لے گئی، مگر جاتے جاتے وہ بالا شاہ کے زخموں کو اکھیڑ گئی۔ اس نے جتنی مشکل سے اپنی طلاق یافتہ بیوی کو بھلایا تھا وہ اتنی ہی آسانی میں اسے یاد کروا گئی۔ اپنی آنکھوں کو بند کرتے ایک پرسکون سانس فضا میں تحویل کرتے اپنے غصے پر قابو پاتے بالا شاہ نے اپنے قدم BMW کی جانب بڑھا لیے، جب اسے اپنے پیر کے نیچے کوئی چیز محسوس ہوئی۔ ناسمجھی سے اپنے پیر کو پیچھے کرتے اس نے دیکھا وہ کوئی ڈیوائس تھی جسے شنایا کی پاکٹ سے گرتے کسی نے نہ دیکھا تھا۔ فوراً سے جھک کر اسے اٹھاتے بالاج نے اس USB کو اپنی پاکٹ میں ڈالا اور فرنٹ سیٹ سنبھالتا گاڑی کو اسٹارٹ کرتا وہ بھی زن سے بھگا لے گیا۔ اگلی صبح اٹھتے ہی شنایا ملک نے اپنا پورا کمرہ چھان مارا، مگر اسے USB کہیں نہیں ملی، رکھی جو اس نے اپنی جینس کی پاکٹ میں رکھی تھی۔ پھر وہ کہاں جا سکتی ہے؟ کہیں گم تو نہیں ہو گئی مجھ سے؟ ہائے اللہ، وہ USB گمنی نہیں چاہیے، نہ ہی کسی کے ہاتھ لگے، ورنہ سب کچھ تباہ ہو جائے گا۔ شنایا ملک کو یکدم سے ڈھیر ساری پریشانی نے آ گھیرا۔ جلدی سے کمرے سے باہر نکلتی وہ نیچے ہال کی جانب بڑھی، کہیں کوئی اس کے کمرے میں تو نہیں آیا، کہیں کسی کو اس USB کے بارے میں پتہ تو نہیں چل گیا۔ بیگم صاحبہ تھوڑا وقت ہی دے دے،
हॉल में मौजूद सोफे पर विराजमान अब्दार साहब ने शास्मीन बेगम की जानिब देखा, जो एकदम तैयार खड़ी थी। आप जानते हैं मुझे शूट पर जाना है, आकर वक्त ले लीजिएगा। शास्मीन बेगम मोबाइल में कुछ टाइप करती मसरूफ से अंदाज में बोली। वो शोबीज़ की दुनिया की नंबर 1 एक्ट्रेस थी। वो अपनी जवानी से इस पेशे को इख्तियार किए हुए थी। फिर अब्दार साहब से शादी के बाद भी उन्होंने अपने पेशे को जारी रखा। अब वो चाहती थी शनाया भी इसी फील्ड में आए, और शनाया को तो एक्टिंग का शौक भी नहीं था, शौक भी बहुत था, इसलिए वो जल्द ही मान गई। पहले तो तुम अपने काम में मसरूफ़ होती हो, फिर जब आती हो तो वो दोनों हमारे कमरे में ऐसे मौजूद होते हैं जैसे माँ शूट से नहीं दूसरे मुल्क से वापस आई हो। अब्दार साहब ने शहज़ल और शनाया का हवाला देते शिकवा करना चाहा तो शास्मीन बेगम मधमसा मुस्कुराई। क्या करूँ, फिर आपके ही बच्चे हैं। शास्मीन बेगम ने मुस्कुराकर कंधे उचकाए। खोते जितने हो गए हैं, तुम उन्हें बच्चे बोल रही हो, और शहज़ल रोज़ तुम्हारे साथ सो रहा है, इतना नहीं कि एक दिन बाप को सोने दे। अब्दार साहब ने अपना दुख सुनाया तो शास्मीन बेगम का कहकहा बुलंद हुआ। शहज़ल रोज़ ही उनके कमरे में आ जाता था, जिसकी वजह से अब्दार साहब बेचारे अब मज़ीद नाराज़ होने लगे। शहज़ल के बाबा, आप जानते हैं उसे मसला होता है अकेले सोने से, इसलिए वो मेरे साथ सोता, वरना इस उम्र में आजकल माँ के साथ कौन सोता है। अब आप जावियान को ही देख ले, इस घर में रहने की बजाय वो अपने कैसल में रहना पसंद करता है। शास्मीन बेगम ने दोबारा से वक्त देखा जब शनाया तेज तेज सीढ़ियाँ फलांगती हुई उन तक आ पहुंची। लो देख लो, आ गए तुम्हारे अफलातून बच्चे, अब्दार साहब ने शनाया को अपनी जानिब आते देखकर कहा। तो शास्मीन बेगम उसकी हलचली पर उसे देखने लगी। मामा, वो आप मेरे कमरे में आई थी या कोई और आया था? शनाया बिना सांस लिए जल्दी से बोलने लगी तो शास्मीन बेगम उसके कंधे पर हाथ रखती उसे पुरसुकून करने लगी। शनाया ने रात वाला नाइट ड्रेस ही पहन रखा था। शनाया, आराम से पहले सांस ले लो। शनाया की सांसें फूलने लगी तो उसने जल्दी से अपनी सांसों के निज़ाम को दुरुस्त करते बोलना शुरू किया। मम्मा, आप जल्दी बताया, कोई मेरे कमरे में आया था? वो फिर से उजलत में बोली। नहीं शनाया, तुम जानती हो जब तुम सो जाओ तुम्हारे कमरे में कोई नहीं आता। शास्मीन बेगम आरामदा लहजे में बोली तो शनाया को समझ न आई कि फिर वो डिवाइस कहाँ चली गई। वो उन्हें यूएसबी के बारे में नहीं बता सकती थी, वरना वो सवाल जवाब करने लगते। क्या हुआ शनाया, कोई मसला है तो तुम मुझे बताओ। अब्दार साहब उसके चेहरे की परेशानी देखकर उसकी जानिब बढ़े। नहीं बाबा, कोई मसला तो नहीं, वो बस मेरी एक चीज़ नहीं मिल रही तो मुझे लगा शायद कोई कमरे में आया हो। शनाया जल्दी से बात को बदल गई और बाहर की जानिब बढ़ गई, गोया वो बाइक से उतरते हुए कहीं डिवाइस वहीं तो नहीं छोड़ आई। जबकि शास्मीन बेगम उसके चेहरे के उड़े रंगों को देखती कुछ परेशान सी हुई, फिर सर झटकती अब्दार साहब के गले लगती, उन्हें मिलते ही बाहर की जानिब बढ़ गई। तो नावल तो इंटरेस्टिंग है। अब इसके आगे की नावल मैं आपको अगले वीडियो में सुनाती हूँ कि आगे क्या होगा। ये जानने के लिए मेरे साथ बने रहे कि आखिर उस यूएसबी में ऐसा क्या है जिसका यूज़ अब उसके दुश्मन कर सकते हैं। अब आखिर क्या ऐसा है जो वो सबसे छुपाना चाहती है। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, तो मेरे साथ बने रहे। वीडियो को लाइक अब तक अगर नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना खूब सारा ख्याल रखें, मुझे भी दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।